वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के डिप्लोमेटिक फ्रंट के हवाले से और ये जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान को इस वक्त दुनिया भर में बाकी ममालिक के साथ, दीगर ममालिक के साथ किन किन महाजों पर किन किन चैलेंजेस का सामना है। दुनिया में बहुत तेज़ी से तब्दीलियाँ हो रही हैं। सरबराहान मुमलिकत कहीं अमरीका में बदले जा रहे हैं तो कहीं पर दौरे चल रहे हैं और कहीं पर नाराज़गियाँ और खुफियाँ जो हैं वो चल रही हैं। इस हवाले से आज हम कुछ बात करेंगे और मुख्तसरन ये जानने की कोशिश करेंगे कि हम कहाँ पर स्टैंड कर रहे हैं और हमें आगे आने वाले वक्त में क्या करना चाहिए। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया साबिक वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद महमूद कसूरी साहब ने। वेलकम टू द शो। कसूरी साहब, आपसे सवाल मेरा ये कि पाकिस्तान को जहाँ पे इस वक्त बहुत सारे अंदरूनी चैलेंजेस का सामना है, वहाँ पे इस वक्त बहुत सारे बैरूनी चैलेंजेस भी हैं जिसका सामना है। अमेरिका की बात करें तो इस वक्त वो नागुज़ीर है बात करना। अमेरिका में सदारती इंतखाबात हुए, जो बाइडन आ गए प्रेसिडेंट इलेक्ट, और प्रेसिडेंट इलेक्ट जो बाइडन को लेकर बहुत सारी कयास राइयाँ भी और बहुत सारी खुश फहमियाँ भी जो हैं वो पाई जा रही हैं। अब वो पता नहीं खुश फहमियाँ हैं या नहीं हैं। ये बताएं कि इनके आ जाने से पाकिस्तान पर कितना असर पड़ेगा। जो बाइडन पाकिस्तान के लिए कैसे सदर होंगे निस्बतन डोनाल्ड ट्रंप के? देखिए, जहाँ तक पाकिस्तान और अमेरिका का ताल्लुक है वो भी एक ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप है। एक जमाने में जब मैं वजीर खारजा था, स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप थी और उसमें हमारा एक उनसे बड़ा ब्रॉड बेस्ड डायलॉग होता था, जिसमें इकोनॉमी, उसमें ट्रेड, उसमें एनर्जी, एजुकेशन, बहुत कुछ था। अब बुनियादी तौर पर उसके बाद जो हालात हुए हैं, एक ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप है और अमेरिका और पाकिस्तान का कन्वर्जेंस है। दोनों को अफगानिस्तान पे एक ऐसा एरिया है जहाँ उनके मफादात हैं उसमें तसादुम नहीं, बल्कि उनके मफादात में यकसानियत है। इसका दोनों मुल्कों को फायदा उठाना चाहिए और उठाने की कोशिश कर रहे हैं। इसीलिए प्रेसिडेंट ट्रंप, जो कि पाकिस्तान के बारे में सख्त जबान शुरू में इस्तेमाल कर रहे थे, जब उन्होंने फैसला किया कि अफगानिस्तान से फौजों का अखराज उन्होंने करना है, तो उन्होंने पाकिस्तान की तरफ अपनी पॉलिसी बदली। जहाँ तक प्रेसिडेंट इलेक्ट बाइडन का ताल्लुक है, मेरे ख्याल में इनकी पॉलिसी अफगानिस्तान की तरफ तब्दील नहीं होगी। हो सकता है छोटी मोटी कोई इस किस्म की हो कि जैसे हम डिटेल्स का मामला है, प्रोसेस का मामला है, लेकिन जो बुनियादी तौर पर उनके मफादात हैं, जो स्ट्रेटेजिक उनके मफादात हैं, वो उसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी। वो भी अफगानिस्तान से अपनी फौजें निकालना चाहेंगे, जिसके लिए उनको पाकिस्तान की सपोर्ट की जरूरत होगी। एक फर्क जरूर है प्रेसिडेंट ट्रंप में और प्रेसिडेंट बाइडन में पाकिस्तान के सिलसिले में। एक तो ये कि पाकिस्तान को अच्छी तरह से जानते हैं, पाकिस्तान के बहुत से सियासतदानों को भी अच्छी तरह से जानते हैं। मेरा खुद उनसे राब्ता रहा है। जब मैं फॉरेन मिनिस्टर था, वो रैंकिंग मेंबर थे। रैंकिंग मेंबर वो शख्स होता है जब जो उस पार्टी, उस वक्त जो अपोजिशन हो, उसका लीडर हो। मतलब जो फॉरेन अफेयर्स की इंटरनेशनल फॉरेन रिलेशंस कमेटी जो थी, उसके हेड जो थे रिपब्लिकन थे और जो डेमोक्रेट्स की तरफ से उससे थे वो बाइडन थे। ये रैंकिंग मेंबर थे। इनको फॉरेन पॉलिसी का बहुत तजुर्बा है, हाँ ये गवर्नमेंट में रहे हों, हाँ ये ऑपोजिशन में रहे हों, फिर वजीर नायब यानी वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर भी ये पाकिस्तान आते जाते रहे। इनका ताल्लुक लोगों से रहा है। फिर जो वो जो बिल था, कैरी लूगर बर्मन बिल, जिसमें बहुत ही तादाद में पाकिस्तान को इकोनॉमिक एड देने का प्लान किया गया था, जिसमें कुछ प्रॉब्लम्स आए थे बाद में, पाकिस्तान आर्मी के मुनासबत से कुछ लैंग्वेज थी। तो उस वक्त ये हुआ कि वो ये सपोर्ट कर रहे थे उस बिल को भी। तो इनका ये फर्क है कि पाकिस्तान को जानते हैं, इसलिए इस किस्म के बयानात ऊद पटांग जो शुरू में दिए थे प्रेसिडेंट ट्रंप ने, बाद में उन्होंने भी अपना रवैया बदला, वो शायद ये इस किस्म के बयानात नहीं देंगे। और इनके दौर में स्टेट डिपार्टमेंट जो है, जिसको तकरीबन तबाह कर दिया था प्रेसिडेंट ट्रंप ने, दोबारा अपना रोल अदा करेगा। इंस्टीट्यूशनल इनपुट आया करेगी। पाकिस्तान की फॉरेन ऑफिस को भी पता होगा कि उससे किसने डील करना है। हमें शुरू से पता था, मैं ज्यादा था, स्टेट डिपार्टमेंट से डील करता था, पेंटागन से करता था, कांग्रेस से पता करता था, मुझे पता था किसका क्या रोल है। प्रेसिडेंट ट्रंप के दौर में तो पता ही कुछ नहीं चल रहा था। स्टेट डिपार्टमेंट तकरीबन मफलूज होकर रह गया था। सिर्फ पाकिस्तान हो या किसी और तरफ हो, उनकी पॉलिसी प्रिडिक्टेबल होगी। लेकिन एक चीज नहीं भूलनी चाहिए, पाकिस्तान रूए जमीन पर है, इसलिए अगर कोई चीज दुनिया के लिए तबाहकुन है तो पाकिस्तान को भी उसका असर पड़ता है। 3-4 ऐसी चीजें हैं, मसलन पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड जो थे, जिससे ये निकल गए थे,
اس سے پاکستان جیسے ملکوں کو بہت فائدہ ہونا تھا. اب وہ واپس اگر یہ معاملہ لگ رہا ہے ہو جائے گا. ایران کا پاکستان پہ ڈائریکٹ اثر پڑتا ہے. جے سی پی او جو اگریمنٹ تھا اس میں یہ واپس اگر چلے جائیں تو پاکستان کے لیے بہت سی آسانی ہو جائیں گی. بہت سے ہماری پائپ لائنز ہیں اور بہت سے اگریمنٹس ہیں, ان کے لیے ہمارے لیے آسانی ہو جائے گی. پھر جو افغانستان کا معاملہ ہے اس پہ ہماری ان کی اگر ریلیشن شپ ٹھیک رہی تو جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور ہے, باوجود اس کے کہ ان کے چین کے ساتھ اختلافات ہیں اور رہیں گے, لیکن اگر افغانستان اس کے ذریعے سٹیبلائز ہو سکتا ہے تو یہ اپنی ڈیفیٹ سمجھیں گے کہ ان کے جانے کے بعد افغانستان بالکل تباہ ہو جائے. تو اگر افغانستان کو سی پیک کے ذریعے سٹیبلائز کیا جا سکتا ہے اور اس کی معیشت کو, تو شاید یہ سی پیک کی اتنی مخالفت کھل کے نہ کریں, تو وہ بھی ہم کو ایک فائدہ ہو سکتا ہے. اور ایران جو ہے اس کا آگے افغانستان سے سی پیک سے راستہ جوڑا جا سکتا ہے. تو ایڈوانٹیج اس میں کافی ان کے آنے سے, جو میں نے آپ کو کہا کہ ایران کی طرف سے جب تبدیلی بدلیں گے, تبدیلی کریں گے تو بہت بڑی بات ہے. اسی طرح کلائمیٹ ایکارڈ کا بہت اثر پڑ جائے گا. پھر ایک چیز اور فرق ہے, یہ ٹھیک ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بیانات دیے تھے کہ میں کشمیر پہ ثالثی کرانے کو تیار ہوں, جو کہ مودی صاحب نہیں مانتے تھے اور کبھی مانیں گے بھی نہیں. لیکن ایک فرق ان میں اور ان میں یہ ہے کہ ان پہ ہیومن رائٹس کا اثر ہی کچھ نہیں ہوتا تھا. کوئی تباہ ہو جائے, کشمیری ہو فلسطینی ہو, ان کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کے لیے یہ ممکن نہیں ہے. یہ ہیومن رائٹس پہ میرا اندازہ ہے کشمیر کی حالانکہ ان کا اسٹریٹجک ریلیشن ہندوستان کے ساتھ ہوگا, یہ چین کو کنٹین کرنا چاہتے ہیں بذریعہ ہندوستان, لیکن کشمیری معاملات پہ ان کی ہیومن رائٹس کی وائلیشن پہ یہ زیادہ کھل کے بولیں گے. کملا ہیرس جو جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کی والدہ کا ہندوستان سے سدرن پروونس تمل ناڈو سے تعلق ہے, حالانکہ والد ان کے جمیکا کے ہیں, انہوں نے بھی ہیومن رائٹس وائلیشن پہ کھل کے بات کی ہے. تو ڈیموکریٹ سے یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ ان کی حکومت ہیومن رائٹس پہ انڈیا کو کلین چٹ نہیں دے گی. مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم کیا جا رہا ہے اور جو وہ ایکٹ لایا گیا ہے جس میں مسلمانوں کے علاوہ انڈین نیشنلٹی اوپن کر دی گئی ہے, اس پہ بھی اعتراض کیا بائیڈن نے. تو یہ چیزیں اس میں کچھ فائدہ ہو سکتا ہے. اچھا, میرا آپ سے قصوری صاحب اگلا سوال یہ ہے کہ آپ نے ذکر کیا ایران کا, یہ بتائیے کہ جو ایک عرب ریجن ہے, پورا عرب ریجن کو لے کے پاکستان اس وقت کچھ ٹینشن کا شکار دکھائی دیتا ہے. سعودی عرب سے کچھ عرصے سے ہمارے روابط کچھ بہت اچھے بحال نہیں ہیں. یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ سعودی عرب نے جو پیسے لون پر دیے تھے وہ پیسے واپسی کا بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے یا کر لیا گیا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کل جواد ظریف صاحب جو وزیر خارجہ ہیں ایران کے, وہ پاکستان کے دورے پر آتے ہیں. تو یہ کیا کوئی پالیسی شفٹ ہم کرنے جا رہے ہیں یا یہ ایک روٹین دورہ ہے؟ کیا پاکستان چاہتا ہے کہ ایران کے ساتھ اس کے روابط مسلم کمیونٹی کی اگر ہم بات کریں اس میں زیادہ اسٹرانگ ہو, یا وہ ٹرکی کے ساتھ چاہتا ہے اسٹرانگ ہو, یا عرب جو ہے وہ اپنی جگہ سعودی عرب جو ہے وہ اسٹینڈ کرتا ہے؟ ویئر آر وی ہیڈنگ سر؟ نہیں, ہمارے سعودی عرب سے ہمیشہ تعلقات مضبوط رہنے چاہیے, اس پہ کوئی دو رائے نہیں. اس کی کئی وجوہات ہیں. ایک تو یہ ایران کا اپنا رول ہے, سعودی عرب کا اپنا رول ہے. ایک چیز نہیں بھولنی چاہیے, اور وہ یہ میں اپنی کتاب میں بھی میں نے اس کا ذکر کیا تھا کہ سعودی عرب, ایران اور ترکی, یہ تین ایسے ملک ہیں جو ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے. اس کی کئی سیاسی, مذہبی اور وجوہات ہیں, جیو پولیٹیکل. ہمارے لیے بالکل مختلف ہے. یہ جس وجہ سے ایک دوسرے کے خلاف ہیں یا نفرت کرتے ہیں, اسی وجہ سے ہم تینوں کے قریب ہیں. ہمارے لیے چیلنج یہ ہے کہ ہم اس میں جہاں تو مسلمانوں کو قریب لا سکیں, مسلمان ملکوں کو ہم لائیں, لیکن ان میں ہم پارٹی نہ بنے. یہ ہمارا ٹیسٹ ہے. میں جب وزیر خارجہ تھا تو میں یہ کوشش کرتا تھا, اور امید کرنی چاہیے کہ فارن آفس یہی کوشش کرے گا اور حکومت کی یہی پالیسی ہونی چاہیے. ہمیں کوئی ضرورت نہیں, اگر ہم چین اور امریکہ سے بیک وقت اچھے تعلق رکھ سکے, اپنے دور میں تو میں نے کیا, اور اب بھی ہمارا یہی مقصد ہونا چاہیے, تو کیوں نہیں ہم سعودی عرب اور ایران کے ساتھ ایک بیک وقت اچھے تعلقات رکھ سکتے ہیں. بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ سابق وزیر خارجہ خورشید محمود قصوری صاحب موجود تھے. آپ کے وقت کا صورتحال کس جانب بڑھ رہی ہے, ہم نے آج جاننے کی کوشش کی پاکستان کو کن چیلنجز کا سامنا, بیرونی طور پر ڈپلومیٹک فرنٹ پاکستان کا کیسا ہے, اس کے بارے میں بھی ہم نے گفتگو کی. ابھی فی الحال پروگرام میں وقت ختم ہوا چاہتے ہیں. آپ سے اگلے ہفتے پیر والے روز ضرور ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.